लाहौर में बसंत पर इश्तियाल अंगेजी रोकने के लिए दफा 144 नाफिज। बसंत के दौरान मजहबी हम आहंगी और अमन आमा बरकरार रखने के लिए अहम पाबंदियां आयद कर दी गई। पतंगों पर मुकद्दस कुतब, मजहबी मुकामात या किसी शख्सियत की तस्वीर लगाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद। किसी मुल्क या सियासी जमात के झंडे की तस्वीर वाली पतंगों पर भी पाबंदी होगी। मजहबी व सियासी नक्शो निगारी वाली पतंगों की तैयारी, खरीदो फरोख्त और इस्तेमाल पर दफा 144 के तहत पाबंदी आयद की गई। जबकि लाहौर में बसंत के दौरान बगैर तस्वीर, यकरंगी या कसीर रंगी गुड्डा और पतंग इस्तेमाल करने की इजाजत होगी। खिलाफे कानून पतंगों की तैयारी, नकलो हमल, जहीरा, फरोख्त और इस्तेमाल काबिल ताज़ीर जुर्म करार दे दिया गया। धाती डोर और पतंगबाजी के खिलाफ पंजाब पुलिस सूबा भर में इन एक्शन। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर का कहना है कि सूबा भर में किसी भी जगह पतंगबाजी हरगिज काबिल बर्दाश्त नहीं, सख्त एक्शन लिया जाएगा। लाहौर में भी सख्त हुकूमती शराइत कवानीन के मुताबिक सिर्फ मखसूस दिनों में ही बसंत की इजाजत दी गई है। तर्जुमान पंजाब पुलिस का कहना है कि रवां साल लाहौर समेत सूबा भर में इंसदाद पतंगबाजी एक्ट की खिलाफ वर्जी पर 2234 मुलजिमान गिरफ्तार, जबकि 2210 मुकदमात दर्ज किए गए। 1,52,808 पतंगे, 3,148 डोर की चरखियां बरामद की गई। सूबाई दारुल-हुकूमत में 1,020 मुलजिमान गिरफ्तार करके मुकदमात दर्ज किए गए। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत सिंध काबीना का इजलास हुआ। इजलास के इब्तिदा में सानहाय गुल प्लाजा के शोहदा के लिए दुआ की गई। इजलास से खिताब करते हुए मुराद अली शाह ने कहा कि सानहाय गुल प्लाजा ने शदीद दुख और सदमा पहुंचाया है। सिंध हुकूमत गुल प्लाजा के मुतासरीन के साथ है। इनका कहना था कि प्लाजा के मुतासरीन को बहाल करेंगे। सिंध काबीना ने गुज़श्ता इजलास के मिनट्स की मंजूरी दे दी, जबकि रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी को बंद करने और 100 एकड़ जंगलाती अराजी हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को देने की मंजूरी दे दी। महकमे बल्दियात, महकमे जंगलात को शजरकारी के लिए 100 एकड़ मुतबादिल जमीन फराहम करेंगे। MQM पाकिस्तान के अहम वज़रा, अरकान असम्बली और लीडरों की सिक्योरिटी अचानक वापस ले ली गई। ज़राए के मुताबिक विफाकी वजीर खालिद मकबूल सदीकी, फारूक सत्तार, मुस्तफा कमाल, अनीस कायम खानी की सिक्योरिटी वापस ले ली गई। इसके अलावा सिंध असम्बली में MQM के अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी की भी सिक्योरिटी वापस ले ली गई। MQM के वज़रा, अरकान असम्बली और लीडरों ने सिक्योरिटी हटाए जाने पर तशवीश का इजहार किया। MQM रहनुमा ने बताया कि इन्हें सिक्योरिटी वापस बुलाने की वजह नहीं बताई गई। मुमकिन है सानहाय गुल प्लाजा पर तनकीद वजह बनी हो। मुतहिदा रहनुमा ने कहा कि वो सानहाय गुल प्लाजा पर सवालात उठाते रहेंगे। ज़राए का कहना है कि इस सूरत हाल में MQM रहनुमाओं ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस तलब कर ली है। विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि ओवरसीज पाकिस्तानी अगर किसी भी किस्म के कब्जे की शिकायत दर्ज कराएंगे तो डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद 7 दिन के अंदर इस पर फैसला करने का पाबंद होगा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के मलकियती हकूक का मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा और किसी को भी इनकी जायदाद पर कब्जा करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। मोहसिन नकवी ने कहा, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी में ओवरसीज पाकिस्तानियों की सरमायाकारी खुशाइंद और काबिल कदर है। हुकूमत सरमायाकारों को एक महफूज और सरमायाकार दोस्त माहौल फराहम करेगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास, हर जिला में स्ट्रोक मैनेजमेंट सेंटर कायम करने की मंजूरी। हर DHQ में न्यूरोलॉजिस्ट और पेड्स न्यूरोलॉजिस्ट तैनात करने का असूली फैसला किया गया। इजलास में फैसला किया गया कि हर जिला में एक डॉक्टर और नर्स को स्ट्रोक मैनेजमेंट ट्रेनिंग कराई जाएगी। मरियम नवाज का फौरी स्ट्रोक पेशेंट के लिए टेली मेडिसिन प्रोजेक्ट शुरू करने, रेस्क्यूर्स स्ट्रोक मैनेजमेंट ट्रेनिंग कराने के लिए इकदाम का हुक्म, जबकि फालिज के इलाज के लिए अवामी आगाही मुहिम शुरू करने की हिदायत की। पंजाब के हर चिल्ड्रन अस्पताल में स्ट्रोक मैनेजमेंट सेंटर बनाएंगे। मरियम नवाज ने कहा कि चाहते हैं किसी मरीज को इलाज के लिए बड़े शहर न जाना पड़े। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी 4 रोजा सरकारी दौरे पर अबू धाबी पहुँच गए। मुत्तहिदा अरब अमारात के वजीर इंसाफ अब्दुल्ला बिन सुल्तान बिन अवाद अल नईमी ने सदर मुमलिकत का पुरतपाक इस्तकबाल किया। खातून अव्वल आसफा भुट्टो जरदारी और वजीर दाखिला मोहसिन नकवी भी सदर मुमलिकत के हमरा हैं। सदर आसिफ अली जरदारी के दौरा UAE के दौरान आला क़यादत से मुलाकातें शेड्यूल हैं। 2 तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया जाएगा। तिजारत, इक्तिसादी शराकत दारी, दिफा, सलामती और अवामी रवाबत के फरोग पर बातचीत होगी। बालाई इलाकों में बर्फबारी का नया स्पेल शुरू हो गया। आसमान से सफेद गालों की बरसात होती रही। लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरस पड़े। ठंड की शिद्दत मजीद बढ़ गई। कोयटा, कल्लात, मस्तूम, कान, मेहतरसई, मुस्लिम बाग, चमन में बर्फबारी हुई। वादी नीलम बाग, सदन गली, गंगा चोटी, नेजा गली, तुली पीर में भी सफेद चादर बिछ गई। बर्फबारी के बायस मुतादिद राब्ता शाहराहें ब्लॉक हो गई। ग्रेस वैली और शॉन्टर वैली की सड़क भी बंद हो गई। लोग महसूर होकर रह गए। बाग में बर्फानी तोदा गिरने से एक शहरी चल बसा।
لیپا اور نیلم ویلی میں لینڈ سلائڈنگ سے 13 گھر مکمل تباہ ہو گئے، 28 جزوی طور پر متاثر ہوئے۔ گلیات میں 4 روز گزرنے کے باوجود بیشتر علاقوں میں بجلی معطل ہو گئی، رابطہ سڑکوں کی بھی مکمل بحالی نہ ہو سکی۔ نانگا پربت اور بابو سر ٹاپ پر 10 فٹ سے زیادہ برف پڑ چکی ہے، ہر شے منجمد ہو گئی۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 11، لاہور میں 7 ریکارڈ کیا گیا۔ امریکہ میں شدید برفانی طوفان نے نظام زندگی منجمد کر دیا، برف باری کے باعث مختلف حادثات میں 30 افراد ہلاک ہو گئے۔ واشنگٹن، نیو یارک، ٹیکساس، اوکلاہوما، نیو جرسی سمیت درجنوں ریاستوں میں سرد ہواؤں کے ساتھ شدید برف باری اور بارش جاری۔ امریکہ میں شدید برفانی طوفان کے نتیجے میں کم از کم 11 افراد ہلاک۔ برفانی طوفان کے باعث امریکہ بھر میں 19,000 پروازیں منسوخ ہو گئی۔ واشنگٹن میں وفاقی دفاتر بند ہیں۔ شدید خراب موسم کے باعث سڑکیں بند اور تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے۔ پیٹرسبرگ کے شمالی علاقوں میں 20 انچ تک برف باری ریکارڈ کی گئی، جبکہ درجہ حرارت منفی 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ نیو یارک سٹی میں 8 افراد کی لاشیں کھلے مقامات سے ملی ہیں۔ بارش اور برفانی طوفان کے باعث 10 لاکھ سے زائد افراد بجلی سے محروم ہیں۔ 44 ریاستوں کے تقریباً 20 کروڑ افراد کے لیے شدید ترین ٹھنڈ کی وارننگ جاری کی گئی۔ 24 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ پاک ایران RCD شاہراہ کے قریب خوفناک ٹریفک حادثہ پیش آیا۔ بلوچستان کے ضلع چاغی کے علاقے یکمش کے قریب 2 گاڑیوں میں تصادم ہوا، جس کے نتیجے میں 7 افراد جاں بحق اور 2 زخمی ہو گئے۔ حادثے کی اطلاع پر پولیس کے اعلی حکام، بھاری نفری سمیت اور امدادی ٹیمیں بھی موقع پر پہنچ گئی۔ امدادی ٹیموں نے جاں بحق ہونے والے افراد کی لاشوں اور زخمیوں کو فوری طور پر ہسپتال منتقل کر دیا، جہاں پر زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی گئی ہے۔ پولیس حکام کا کہنا ہے کہ واقعے کی تحقیقات شروع کر دی گئی، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ ضروری کارروائی کے بعد لاشوں کو ورثاء کے سپرد کیا جائے گا۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت قیمتی پتھروں اور معدنیات کے فروغ کے حوالے سے اجلاس۔ شہباز شریف نے اسلام آباد جیم سٹون سینٹر کو اگست 2027 تک مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ کہا پاکستان میں جیم سٹونز کے ذخائر کی استعداد کو بروئے کار لانے کی ضرورت ہے، تاکہ ان قیمتی پتھروں کی برآمدات سے قیمتی زر مبادلہ کمایا جا سکے۔ وزیر اعظم نے کہا اسلام آباد، گلگت بلتستان اور آزاد جموں کشمیر کے مجوزہ جیم سٹون سینٹرز کی تعمیر کے لیے عالمی شہرت یافتہ ماہرین کی خدمات حاصل کی جائیں۔ وزیر اعظم کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ نئی جیم سٹون پالیسی پر اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لینے کے لیے 4 سیشنز کا انعقاد کیا گیا۔ اسلام آباد میں جیم سٹون سینٹر کے قیام کے حوالے سے شاہراہ دستور پر جگہ کا تعین کیا جا چکا ہے۔ صدر مملکت نے نیشنل ٹیرف کمیشن ترمیمی بل 2026 سمیت 7 اہم بلوں کی منظوری دے دی۔ ایکسپورٹ ڈیولپمنٹ فنڈ ترمیمی بل 2026، ریلوے کی منتقلی سے متعلق ترمیمی بل 2026 کی توثیق کے بل پر بھی دستخط ہو گئے۔ گھریلو تشدد کی روک تھام اور تحفظ بل، دانش اسکولز اتھارٹی بل 2026 کی بھی منظوری۔ صدر آصف علی زرداری نے انکم ٹیکس ترمیمی بل اور نیشنل کمیشن برائے انسانی حقوق ترمیمی بل 2026 کی بھی توثیق کر دی۔ یورپ امریکہ کے بغیر اپنی حفاظت کرنے کے قابل نہیں ہے، نیٹو چیف نے برسلز میں یورپی پارلیمنٹ سے خطاب۔ نیٹو چیف مارک روٹے نے کہا یورپی یونین یا یورپ کا خود اپنی حفاظت کا سوچنا صرف خواب ہے۔ یوکرین کے لیے 90 ارب یورو قرضے کا کچھ حصہ ہتھیاروں پر خرچ کی اجازت دی جائے۔ نیٹو چیف کا مزید کہنا تھا کہ امریکہ ابھی بھی نیٹو کی اجتماعی حفاظت کے لیے مکمل عزم رکھتا ہے۔ مشرق وسطی میں کشیدگی خطرناک حد تک بڑھ گئی، جہاں امریکہ کا جدید طیارہ بردار بحری بیڑا ابراہم لنکن خطے کی سمندری حدود میں داخل ہو چکا۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی طیارہ بردار شپ اسٹرائک گروپ میں لڑاکا طیارے، میزائل کروزرز اور جدید ڈسٹرائزر شامل ہیں، جو کسی بھی ممکنہ کارروائی کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ امریکی ذرائع کا کہنا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے خلاف ممکنہ فوجی کارروائی کے مختلف آپشنز کا جائزہ لے رہے ہیں، تاہم امریکی اتحادی ممالک نے فی الحال فوجی کارروائی مؤخر کرنے پر زور دیا ہے۔ اس کے باوجود امریکی فوج نے خطے میں اپنی طاقت بڑھانے کی باضابطہ تصدیق کر دی ہے۔ متحدہ عرب امارات کا ایران کے خلاف فضائی حدود کی اجازت نہ دینے کا اعلان، زمینی یا سمندری علاقہ بھی استعمال کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ UAE کی وزارت خارجہ نے واضح کر دیا۔ بیان میں کہا گیا کہ UAE خطے میں امن، استحکام اور کشیدگی میں کمی کا حامی ہے، کسی بھی ایسے اقدام کی مخالفت کرتا ہے جو علاقائی سلامتی کو خطرے میں ڈالے۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ UAE اپنی خارجہ پالیسی میں عدم مداخلت، خود مختاری کے احترام اور سفارتی حل پر یقین رکھتا ہے، خطے کے تمام تنازعات کو بات چیت کے ذریعے حل کرنے کی حمایت کرتا ہے۔